अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 26वां पारा शुरू हो रहा है। 26वें पारे के शुरू में शुरू की 10 आयतें हैं। सूरह अहक़ाफ़ सूरह नंबर 46 की शुरू की 10 आयतें हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हामीम, हामीम ये हरूफ मुक़त्ताअत में से है, वो हरूफ जिनको अलग अलग करके पढ़ा जाता है। इसका सही माना और मफ़हूम सिर्फ़ अल्लाह को मालूम है। तंज़ीरुल किताब मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम, ये कुरान अल्लाह की तरफ से है जो सब पर गालिब यानी बड़ा ज़बरदस्त बड़ी हिकमत वाला है। मा खलक़नस समावाति वल अर्ज़ वमा बैनहुमा इल्ला बिल हक़्क़ि व अजलिम मुसम्मा वल्लज़ीना कफ़रू अम्मा उनज़िरू मुअरिज़ून। हमने आसमानों और ज़मीन को और उन दोनों के दरमियान की चीज़ों को हक़ के साथ यानी मकसद के लिए और एक मुक़र्रर वक्त तक क़यामत तक के लिए पैदा किया है, मगर काफिर लोग क़यामत से मुँह मोड़े हुए हैं जिससे वो लोग डराए गए हैं। क़ुल अरअयतुम मा तदून मिन दूनिल्लाह अरूनी माज़ा ख़लक़ू मिनल अर्ज़ अम लहुम शिरकुन फ़िस समावात ईतूनी बिकिताबिम मिन क़ब्ल हाज़ा औ असारतिम मिन इल्मिन इन कुंतुम सादिक़ीन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, ज़रा गौर तो करो, अल्लाह के सिवा जिन माबूदों को तुम पुकारते हो मुझे दिखाओ तो सही कि उन्होंने ज़मीन की कौन सी चीज़ पैदा की है या आसमानों की पैदाइश में उसका कोई हिस्सा है। अगर तुम सच्चे हो तो मेरे पास कोई ऐसी किताब लाओ जो इस कुरान से पहले की हो, या फिर कोई इल्मी बात लाओ। याद रखो, न कोई अक़ली दलील है और न कोई नकली दलील। वमन अज़ल्लु मिम्मन यदअू मिन दूनिल्लाहि मन ला यस्तजीबु लहु इला यौमिल क़ियामति व हुम अन दुआइहिम गाफ़िलून। और उससे बड़ा गुमराह कौन होगा जो अल्लाह को छोड़कर उन बनावटी माबूदों को पुकारता है जो क़यामत तक उसे जवाब नहीं दे सकते, और बनावटी माबूद उनकी फ़रियाद से बेखबर यानी अनजान हैं। वइज़ा हुशिरन्नासु कानू लहुम अदाअन व कानू बिइबादतिहिम काफ़िरीन। और जब लोग मैदान महशर में लाए जाएंगे तो वो बनावटी माबूद पुकारने वालों के दुश्मन हो जाएंगे और उनकी इबादत से साफ इनकार कर देंगे। वइज़ा तुतला अलैहिम आयातुना बय्यिनात क़ाल लज़ीना कफ़रू लिल हक़्क़ि लम्मा जाअहुम हाज़ा सिह्रुम मुबीन। और जब इनकार करने वालों के सामने हमारी आयतें साफ साफ पढ़ी जाती हैं तो काफिर इस हक़ यानी कुरान के बारे में जो उनके पास आ चुका है कहते हैं ये तो खुला हुआ जादू है। अम यक़ूलून इफ़्तराह क़ुल इन इफ़्तरैतुहु फ़ला तमलिकून ली मिनल्लाहि शैअन हुवा आलिमु बिमा तुफ़ीज़ून फ़ीह कफ़ा बिही शहीदन बैनी व बैनकुम व हुवल गफ़ूरुर रहीम। या इनकार करने वाले ये कह देते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद कुरान को गढ़ लिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, अगर मैंने कुरान को ख़ुद बना लिया है तो तुम मुझे अल्लाह की पकड़ से बचाने की कुछ भी ताकत नहीं रखते। जिन बातों में तुम लगे हुए हो अल्लाह उन्हें खूब अच्छी तरह जानता है। मेरे और तुम्हारे दरमियान वही अल्लाह गवाही के लिए काफ़ी है, वो बहुत माफ़ करने वाला बड़ा रहम वाला है। क़ुल मा कुन्तु बिदअम मिनर रुसुल वमा अदरी मा युफ़अलु बी वला बिकुम इन अत्तबअु इल्ला मा यूहा इलै वमा अना इल्ला नज़ीरुम मुबीन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, मैं कोई अनोखा निराला रसूल नहीं हूँ। मैं ये भी नहीं जानता कि मेरे साथ और तुम्हारे साथ क्या होगा। मैं तो सिर्फ उस वही की पैरवी करता हूँ जो मेरी तरफ भेजी जाती है, और मैं तो सिर्फ खुल्लम खुल्ला डराने वाला हूँ। क़ुल अरअयतुम इन कान मिन इंदिल्लाह व कफ़रतुम बिही व शहिद शाहिदुम मिन बनी इसराईल अला मिस्लिही फ़आमन वस्तकबरतुम इन्नल्लाह ला यहदिल क़ौमज़ ज़ालिमीन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, ज़रा गौर तो करो, अगर ये कुरान अल्लाह की तरफ से हो और तुमने उसका इनकार कर दिया है तो तुम्हारा अंजाम क्या होगा। और बनी इसराइल में से एक गवाही देने वाले ने इस जैसे कुरान के बारे में गवाही दी, फिर वो ईमान ले आए। और ऐ इनकार करने वालों, तुम अपने घमंड में पड़े हो, बेशक अल्लाह ज़ालिमों इनकार करने वालों को हिदायत नहीं देता। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 26वां पारा शुरू हो रहा है। 26वें पारे के अंदर सूरह अहक़ाफ़ सूरह नंबर 46 की शुरू की 10 आयतें हैं। 26वें पारे में टोटल 18 रुकू हैं और 26वें पारे में टोटल 195 आयतें हैं। पहले लेते हैं सूरह अहक़ाफ़ सूरह नंबर 46। सूरह अहक़ाफ़ सूरह नंबर 46 ये मक्की सूरह है। इसके अंदर 35 आयतें हैं और 4 रुकू हैं। हामीम पहला लफ्ज़ आया है। एक सिलसिला जो शुरू हुआ था हवामीम का, यानी 7 सूरतें ऐसी है जिसके शुरू में हामीम लफ्ज़ आया, वो भी लगातार। तो सूरह मोमिन सूरह नंबर 40 से ये सिलसिला शुरू हुआ और सूरह अहक़ाफ़ सूरह नंबर 46 तक 7 सूरतों के शुरू में ये सिलसिला हामीम का ख़त्म हो गया। अब गौर करें आयत नंबर 3 पर अल्लाह ने क्या कहा कि अल्लाह ने आसमानों ज़मीन को और उसके दरमियान की चीज़ों को हक़ के साथ पैदा किया है और एक मुतय्यन मुद्दत के लिए पैदा किया है। आसमानों ज़मीन की पैदाइश का मकसद क्या है? इंसानों की आजमाइश है, इसलिए भी कि एक वक्त उसके लिए मुकर्रर है और क़यामत के दिन तक ये सिलसिला चलता रहेगा। एक वक्त आएगा कि आसमानों ज़मीन का निज़ाम बदल जाएगा, ना आसमान ये आसमान होगा
بلکہ وہاں دوسرا آسمان ہوگا، بلکہ دوسری زمین ہوگی۔ سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 آیت نمبر 48 پر غور کیجئے، یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات، جس دن زمین دوسری زمین سے بدل جائے گی اور آسمان بھی بدل جائیں گے۔ اب آگے غور کیجئے، والذین کفروا عما انذروا معرضون، کافر لوگ جس چیز سے ڈرائے جاتے ہیں منہ موڑ لیتے ہیں۔ ایمان نہ لانے کی وجہ سے، ایمان نہ ہونے کی صورت میں انہیں گھاٹا اٹھانا پڑے گا۔ قیامت کے دن سے ان کو ڈرایا جاتا ہے، حساب و کتاب سے ڈرایا جاتا ہے، لیکن وہ پرواہ نہیں کرتے، نہ ایمان لاتے ہیں، نہ آخرت کے عذاب سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب وہ ایمان نہیں لاتے ہیں اور آخرت کے عذاب سے بچنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں، اس کی وہ تیاری نہیں کرتے، تو کامیاب کیسے ہوں گے؟ اب آگے دیکھیے آیت نمبر 4 پر غور کیجیے، غیر اللہ کی حقیقت کیا ہے جس کو یہ لوگ اللہ کے علاوہ پوج رہے ہیں۔ ارونی ماذا خلقوا من الارض ام لهم شرک فی السماوات، کہ بھلا یہ بتاؤ کہ جن کو تم اللہ کے علاوہ پوج رہے ہو زمین میں کیا پیدا کیا ہے، یا آسمان میں اس کا کوئی حصہ ہے؟ بلکہ مکمل طور پر اکیلا خالق اللہ ہے، پوری زمین کو اللہ نے پیدا کیا، پورے آسمان کو اللہ نے پیدا کیا۔ اب اللہ کو چھوڑ کر تم کس کی عبادت کرتے ہو؟ دوسرے کی پوجا کیوں کر رہے ہو؟ اللہ ہی عبادت کے لائق ہے، کیونکہ اکیلا اس نے اس سب چیزوں کو پیدا کیا ہے۔ کل قیامت کا دن ہوگا، غیر اللہ جن کی یہ لوگ پوجا کر رہے ہیں وہ انکار کر دیں گے اور دشمن ہو جائیں گے۔ وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ، جب لوگوں کو جمع کیا جائے گا تو یہ ان کے دشمن ہو جائیں گے اور وہ لوگ صاف انکار کر دیں گے کہ یہ لوگ ہماری عبادت نہیں کرتے تھے، جیسا کہ اس طریقے کا مضمون سورہ یونس سورہ نمبر 10 آیت نمبر 29 میں ہے، سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 81-82 میں ہے، سورہ عنکبوت سورہ نمبر 29 آیت نمبر 25 میں ہے۔ معبودوں کی بھی دو قسم ہوتی ہے غیر اللہ کے علاوہ جس کو لوگ پوچھتے ہیں، ایک تو غیر ذی روح جس کے اندر روح نہیں ہے، جیسے جمادات ہے، نباتات ہے، جیسے سورج ہے، آگ ہے، درخت ہے۔ تو کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان کو بولنے کی طاقت دے گا اور یہ درخت بھی بات کریں گے اور کہیں گے کہ جی ہماری عبادت تو یہ لوگ نہیں کرتے تھے۔ پھر اسی طرح معبودوں کی ایک قسم ہے، جیسے انبیاء ہے، نیک لوگ ہیں، جیسے لوگ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں یا اللہ سمجھتے ہیں، عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں۔ تو کل قیامت کے دن یہ لوگ جواب دیں گے اور کہیں گے ہم نے تو نہیں کہا تھا کہ بھئی ہماری عبادت کرو، اور شیطان جو ہے وہاں انکار کر دے گا، جیسے قرآن نے کہا تبرأنا الیک ما کانوا ایانا یعبدون، سورہ قصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 63، کہ ہم تیرے سامنے ان عبادت کرنے والوں سے برات کا اظہار کرتے ہیں، یہ ہماری عبادت نہیں کرتے تھے۔ آیت نمبر 8 پر غور کیجئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا آپ کہہ دیجئے اگر میں نے قرآن گڑھ لیا ہے تو اللہ اگر میرے ساتھ کچھ کرنا چاہے گا تو تم کچھ بھی اختیار نہیں رکھو گے، یعنی مجھے اللہ اگر ہلاک کرنا چاہے تو کر سکتا ہے، تم کچھ بھی نہیں کر پاؤ گے۔ اگر میں گڑھ لوں، اگر میں کچھ کر لوں تو میرا خود کا نقصان ہے۔ سورہ حاقہ سورہ نمبر 69 آیت نمبر 44 سے 47 تک بھی ایسا ہی مضمون ہے۔ وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ فَمَا مِنْكُم مِّنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ، اور اگر ہم پر کوئی بھی بات بنا لیں تو ہم ان کا دایاں ہاتھ پکڑ لیں اور ان کی شہرک کاٹ دیں، پھر تم میں سے کوئی بھی ان سے کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ اس سے یہ پتہ چلا کیا کوئی آدمی اپنی طرف سے لکھ کے یہ ڈال دے گا کہ ہم شہرک کاٹ دیں؟ جی نہیں، تو یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ چاہے تو پکڑ لے، اللہ چاہے تو ڈھیل دے دے۔ آیت نمبر 9 پر غور کیجئے، قُلْ مَا كُنْتُ بِدْعًا مِّنَ الرُّسُلِ، بدعاً بدعت، نیا، انوکھا، نرالا، میں کوئی الگ سے کوئی رسول نہیں ہوں، بلکہ بہت سارے رسول آ چکے ہیں۔ آگے کہا وَمَا أَدْرِي مَا يُفْعَلُ بِي وَلَا بِكُمْ، میں یہ بھی نہیں جانتا کہ میرے ساتھ کیا ہوگا، تمہارے ساتھ کیا ہوگا، یعنی دنیا میں کہاں پہ رہوں گا، مکہ میں رہوں گا، مدینے میں رہوں گا، یا مکہ چھوڑنا پڑے گا، مجھے کیسی موت آئے گی مجھے کچھ بھی نہیں پتہ، یا آخرت میں ہاں یقینی علم تو ہے کہ آخرت میں ایمان والوں کے لیے جنت ہے، کافروں کے لیے جہنم ہے، لیکن کیا ہوگا؟ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ میں کروا دوں گا، نہیں، بس یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے، دعا کریں ہم سب کو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش نصیب ہو جائے۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔